आया हूँ और मुझे जो चीज़ पसंद आई मलाकंड यूनिवर्सिटी की वो मैं आपको बताऊँ वो क्या चीज़ है। मैं दुनिया में सारी यूनिवर्सिटीज़, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में फिरा हुआ हूँ, दुनिया की टॉप यूनिवर्सिटी में पढ़ा हुआ हूँ और जो मेरा ख्वाब है, जो नमल यूनिवर्सिटी, वो मेरा ये ख्वाब है कि वो पाकिस्तान की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बनेगी। एक यूनिवर्सिटी, सिर्फ यूनिवर्सिटी नहीं, एक नॉलेज सिटी। और एक अल-कादर यूनिवर्सिटी जो इंशाअल्लाह सितंबर को शुरू होगी। अल-कादर यूनिवर्सिटी एक और किस्म की चीज़ है। मैंने दुनिया के बड़े बड़े इस्लामिक स्कॉलर्स जो दुनिया में होते हैं उन सबको बोर्ड के ऊपर लेके आया हूँ और मेरी कोशिश ये है कि अपनी कौम को एक ऐसी इंटेलेक्चुअल लीडरशिप दूं अल-कादर यूनिवर्सिटी से कि जो लोगों को समझ तो आए कि अल्लाह ने क्यों हमें पैदा किया, हमारा इस दुनिया में मकसद क्या है, हम जब इस दुनिया से जाएंगे तो हमारा क्या होगा। ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ने जितने भी पैगंबर भेजे थे वो उनका मकसद ही ये था कि इंसानों को ये बताएं। सब पैगंबरों का यही मकसद था। तो इंसान और जानवर में क्या फर्क है? जानवर भी आता है, बच्चे पैदा करता है, खाता पीता है, मर जाता है। तो अगर इंसान भी पैसा बनाए, बच्चे पैदा करे, अपने लिए खाए पिए और मर जाए, तो उसमें और जानवर में ज्यादा फर्क नहीं है। इंसान अशरफुल मखलूकात है, अल्लाह की सबसे अजीम मखलूक। फरिश्तों को अल्लाह ने कहा कि इसके सामने झुको, और शैतान को अल्लाह ने उसको यानी जो उसको कंडेम किया, वो किया इसलिए कि उसमें तकब्बर था। वो कहता मैं इंसान से ज्यादा सुपीरियर हूं। लेकिन अल्लाह ने कहा कि मैंने इंसान में वो सलाहियतें दी हैं जो तुम्हें भी नहीं पता और तुम्हें भी नहीं दी। कहने का मकसद यह है कि इंसान एक बहुत, अल्लाह ने अपनी सबसे हमें अजीम मखलूक बनाया। तो जब तक इंसान अपना दुनिया में मकसद नहीं समझता, ये दुनिया में आप देखें अफरा तफरी मची हुई है, लालच है, पैसे के पीछे भाग रहे हैं कि जैसे पैसे से खुशी आ जाएगी। एक न्यूयॉर्क टाइम्स में मैंने पढ़ा एक दफा, एक 50 साल आदमी न्यूयॉर्क के अंदर टॉप साइकाइट्रिस्ट था। उसने 50 साल के बाद अपनी फाइंडिंग्स दी और उसके नंबर 1 फाइंडिंग क्या थी कि उसने कहा जो मेरे पेशेंट्स थे उनमें मैंने एक चीज देखी कि जितना जितना उसका पैसा बढ़ता रहा और उसकी दौलत बढ़ती रही, उतनी उसकी खुशी कम होती गई। इनवर्स रिलेशनशिप थी पैसे की और खुशी की। अब मैं कहना नहीं चाहता लेकिन हमारे भी हैं, अब देखें कि वो इतने बड़े बड़े यहां अरबोपति बैठे हुए हैं, आप यकीन करें मैं आपको लिख के देता हूं कि उनको पता ही नहीं कि उनके पास कितना पैसा है। 30 साल में इस मुल्क का पैसा चोरी किया, उनको पता ही नहीं है कितना पैसा है। लेकिन अल्लाह कुरान में कहता है कि मेरी जमीन पे निकल के देखो, हर जगह मेरे इशारे हैं, हर जगह मैं सबक देता हूं तुम्हें। तो उनको देखो कि लानत है ऐसे पैसे की। बच्चे भी झूठ बोल रहे हैं, वो भी झूठ बोल रहे हैं, कभी अस्पताल में जा रहे हैं, कभी जेल में जा रहे हैं। ये हमारे लिए इबरतनाक चीज है कि पैसा खुशी नहीं देता। खुशी उसको मिलती है जो आप 5 वक्त की नमाज में अल्लाह से एक चीज ही मांगते हैं कि अल्लाह मुझे उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी, उनके नहीं जो अपनी तबाही के रास्ते पे निकल गए। ये सारा वक्त आपकी जिंदगी के अंदर ये 2 रास्ते आएंगे, और ये एक खुशी का रास्ता है और एक आपकी तबाही का रास्ता है। एक वो रास्ता है जो आसान रास्ता नहीं है, मुश्किल रास्ता है। सबसे ज्यादा नेमतें तो अल्लाह ने अपने पैगंबरों को बख्शी, लेकिन अल्लाह के पैगंबरों की किसी की भी आसान जिंदगी नहीं थी, सबकी मुश्किल जिंदगियां थी। तो ये जो हम कई दफा समझते हैं ना, कुरान में एक और आयत है
کہ جس چیز کو تم اپنے لیے اچھا سمجھتے وہ برا ہے اور جس کو برا سمجھتے وہ اچھا ہے. مطلب یہ کہ ہم آسان زندگی کو کئی دفعہ اچھا سمجھتے ہیں, وہ انسان کے پوٹینشل کو تباہ کر دیتا ہے. ہم شارٹ کٹس لے لیتے ہیں زندگی میں. کوئی آج تک بڑا کام کسی انسان نے نہیں کیا شارٹ کٹ لے کے, کبھی بھی نہیں ہوا. اگر اللہ کے حبیب جو انسان کو اللہ نے سب سے زیادہ پیار کیا, اگر ان کو 13 سال سب اتنے مشکل وقت سے اللہ نے گزارا تو برا تو نہیں ہوگا ہمارے لیے. اللہ نے ثابت کیا کہ جب وہ دنیا کی تاریخ کے سب سے گریٹسٹ لیڈر بنے تو 13 سال ان کو سب سے مشکل وقت سے گزارا. 10 سال کے بعد صرف 40 لوگ مسلمان تھے اور وہ دنیا کی تاریخ میں ایسا انقلاب نہیں آیا جو انہوں نے 23 سال کے بعد, ان کی نبوت کے 23 سال کے بعد جو وہ انقلاب آیا ہے. کبھی اس لیے میں نے القادر یونیورسٹی بنا رہا ہوں کہ ہمیں پتہ اسٹڈی کریں ہمارا انٹلیکٹ کہ وہ کیا چیز تھی, وہ کیا کوالٹیز تھی کہ انہوں نے وہ عرب جو تقسیم ہوئے تھے جن کی حیثیت کوئی نہیں تھی, 2 سپر پاورز تھی دونوں طرف, وہ کیا چیز تھی کہ 13, 15, 16 سالوں کے اندر وہی جن کی حیثیت نہیں تھی وہ 2 سپر پاورز ان کے سامنے گھٹنے ٹیک گئی اور دنیا کا سب سے عظیم سیویلائزیشن کیا. صرف یہ نہیں کہ وہ دنیا میں ساری جگہ چلے گئے اور ان کی فوجیں کامیاب ہو گئی, وہ تو منگولین کی جو چنگیز خان بات پتہ ہی نہیں کہ منگولین کدھر گئے, منگولین سیویلائزیشن کا ہی نہیں پتا. انہوں نے تو وہ سیویلائزیشن قائم کیا جو سب سے عظیم سیویلائزیشن تھا اور جس کی وجہ سے اگر یورپ آج اور ویسٹ آگے بڑھا ہے تو وہ سیویلائزیشن نے جو نالج کو ڈیولپ کیا اور پھر آگے ان کے سائنٹسٹ مسلمانوں نے آگے چھوڑا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک یونیورسٹی ہے جو کہ انشاءاللہ نالج سٹی بنے گی. یہ تو گورنمنٹ میں نہیں نا, یہ تو میں نے گورنمنٹ کے باہر بنائی ہے. اور دوسری جو یونیورسٹی ہے وہ انشاءاللہ جو علامہ اقبال نے جو ایک کتاب لکھی تھی کہ the reconstruction of religious thought in Islam, کہ اسلام کے تھاٹ کو ڈیولپ کریں. ہمارے انٹلیکچوئلز آئیں, وہ بتائیں کہ یہ ملک بنا کیوں تھا. اگر یہی ملک بننا تھا کہ جی ٹاٹا برلا کی جگہ یا شریف اور زرداری نے امیر ہونا تھا تو اس کا مقصد کوئی نہیں تھا. علامہ اقبال کا بڑا واضح تھا کہ یہ ملک ایک دنیا کے لیے مثال بنے گا کہ اصل میں اسلام کیا ہے, اور وہ انشاءاللہ ہم یہاں ڈیولپ کریں گے. یونیورسٹیز کے اندر بھی میں نے کہا کہ ایک ضرور ہمیں ایک سے شروع کریں گے. ابھی ہم سرگودا یونیورسٹی سے شروع کر رہے ہیں, PhD کلاسز ہوں اور پھر باقی یونیورسٹیز کے اندر ضرور ایک کلاس ہو جو ڈیولپ کرے کہ ہمیں انسان بنائے. ٹیکنالوجی اور ٹیکنیکل ایجوکیشن بہت ضروری ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ٹیکنالوجی اور ٹیکنیکل ایجوکیشن تو ہمیں آگے لے کے جائے گا. جو ٹیکنالوجی کی اب ریولوشن آ رہی ہے دنیا میں, اس سپیڈ پہ کبھی ٹیکنالوجی آگے بڑھی نہیں جو اس سپیڈ پہ آج بڑھ رہی ہے, تو وہ تو ہمیں اس پہ شرکت کرنی ہے پوری طرح. ہم آگے پیچھے رہ گئے. ٹیکنیکل ایجوکیشن کی بہت ضرورت ہے کیونکہ ہمارے اتنے زیادہ بے روزگار نوجوان ہیں, ان کو جب تک ٹیکنیکل ایجوکیشن نہیں ملے گا روزگار نہیں ملے گا. یعنی وہ, اور جتنا ہم اپنے انسانوں کے اوپر ویلیو ایڈ کرتے جائیں, جتنا ان کے اوپر خرچ کرتے جائیں گے وہ معاشرے میں ویلیو ایڈ کریں گے, اور دنیا میں تو وہ اکانومی اوپر جاتی ہے جو نالج اکانومی ہے. تو ہمارے ملک میں یہ بہت بڑی ہم نے غلطی کی کہ ہم نے نہ ٹیکنالوجی کے اوپر, نہ اپنی ہائر ایجوکیشن پہ, نہ ٹیکنیکل ایجوکیشن پہ اتنا لگایا. تو یہ تو جاتے ہیں. ایک آپ کو اکوپ کرتا ہے دنیا میں آگے بڑھنے کے لیے کیونکہ سارے سائنسدان جب مسلمانوں پر گئے تو سائنسدان بھی سارے ٹاپ مسلمان تھے. دوسرا اس سے بھی امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارا دنیا میں مقصد کیا ہے. ہم عقل مند جانور نہیں ہیں, ہم انسان ہیں, اشرف المخلوقات ہیں. تو یونیورسٹی ایجوکیشن کا بہت بڑا امپیکٹ پڑتا ہے سوسائٹی پہ, کیونکہ یونیورسٹی ایجوکیشن لوگوں کو ایک اور لیول پہ لے کے جاتی ہے. امریکہ کی جو اسینٹ ہوئی جب آج سے 120 سال پہلے اوپر جانا شروع ہوا امریکہ, تو وہ اس کی ایک بہت بڑی وجہ تھی کہ دنیا میں سب سے زیادہ
ग्रेजुएट्स अमेरिका में निकल रहे थे। जब आपके ग्रेजुएट्स, जब आपकी हायर एजुकेशन के अंदर आप लोगों के ऊपर इन्वेस्ट करते हैं अपने पॉपुलेशन पे, तो वो खुद ही मुल्क उठा देता है, जरूरत नहीं पड़ती आपको कुछ करने की। एक पढ़ा लिखा पॉपुलेशन खुद कौम को उठाता है। तो मैं आपको खिराज तहसीन पेश करता हूं कि यहां से आपके इतने जबरदस्त रिजल्ट्स हैं मलकान यूनिवर्सिटी के, और इंशाअल्लाह मैंने महमूद खान को कहा हुआ है कि जैसे जैसे हमारे हालात बेहतर होते जाएंगे, हम बड़े मुश्किल हालात से निकले हैं। पहले तो साल स्टेबल ही करते रहे क्योंकि बिल्कुल मुल्क मकरूज था, और मैं आपको बताऊं कि मकरूज कैसे था, यानी आपको स्टेटिस्टिकली पता चले कि मुल्क के हालात क्या थे। जब हम आए तो मुल्क के पास पैसे नहीं थे, अपने जो बाहर की कर्जों की किस्तें देनी थी और अपनी रिपेमेंट्स करनी थी, हमारे पास पैसे नहीं थे, डिफॉल्ट कर रहे थे। हमारे दोस्त मुल्कों ने मदद की, बचा लिया हमें डिफॉल्ट से। अगर डिफॉल्ट हो जाता तो लोग आज अगर महंगाई को कह रहे हैं कि ज्यादा महंगाई है, आपको अंदाजा नहीं कि वो किस तरह की महंगाई आनी थी, क्योंकि डिफॉल्ट होता तो रुपए ने गिर जाना था। जब रुपए ने गिरना था तो सब कुछ चीज सब महंगी हो जाती है। तो अभी भी जो महंगाई है वो इसलिए कि 2018 के शुरू में और अब तक रुपया 107 रुपए डॉलर से अब 155 या 160 पे पहुंचा है। तो जब रुपया गिरता है सारी चीजें महंगी हो जाती है, इंपोर्ट सब कुछ, तेल, बिजली, ट्रांसपोर्ट, बाहर से दालें, घी, जो चीज इंपोर्ट होती है वो महंगी हो जाती है। तो इफेक्ट रुपए की कमजोरी से पड़ता है। तो रुपया अगर, क्योंकि हमारे पास तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स ही नहीं थे, तो अगर वो रुपया गिरना शुरू होता, हमारे पास तो कोई चीज उसको रोकने के लिए नहीं थी, इसलिए हमारे दोस्त मुल्कों ने हमारी मदद की, हम बच गए। तो आज जरा 2.5 साल में मैं आपको ये बताऊं कि पिछले नून लीग के 2.5 साल में उन्होंने कितना वापस किया, 3000 अरब। हमने अपने 2.5 साल में कर्जों पे कितना सूद अब तक वापस कर चुके हैं? 3.2 ट्रिलियन, 6.2 ट्रिलियन, यानी दुगने से ज्यादा। 6.2 ट्रिलियन हमने वापस किया, उन्होंने इसी टाइम में 3 ट्रिलियन वापस किया। सूद के साथ जो हमने लोन रिपेमेंट्स किए हैं, उन्होंने आराम से उन्होंने अपने 2.5 साल में कितनी रिपेमेंट्स की थी? लोन प्लस इंटरेस्ट 20 ट्रिलियन, 20,000 अरब। हमने अभी तक कितनी की है? 35,000 अरब। सो इसका होता क्या है, जब आप इतने ज्यादा कर्जे वापस करते हैं, पैसे नहीं होते अपनी तालीम पे खर्च करने के लिए, अस्पतालों पे, सड़कों पे। तो ये तो हम अब मैं आपको बताता हूं क्या क्या करना है, हमारे जो चैलेंजेस और हम क्या कर रहे हैं। नंबर 1, अब हमारे ऊपर ये कर्जों का बोझ पड़ा हुआ है, इसको हमने वापस कैसे करना है? वेल्थ क्रिएशन से। ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाने हैं जो कि हमारी दौलत में इजाफा करें। मसलन लाहौर में रावी सिटी बना रहे हैं, नया शहर, इसके अंदर ट्रिलियंस की यानी कई हजार अरब रुपए की इसके अंदर वेल्थ जनरेशन होगी। हमारा कोई खर्चा नहीं होगा क्योंकि प्राइवेट सेक्टर आएगा। एक कराची में बंडल आइलैंड है, बड़े बड़े इन्वेस्टर्स इंतजार कर रहे हैं, जिस वक्त अभी सिंध हुकूमत हमें किसी वजह से इजाजत नहीं दे रही, लेकिन बड़े बड़े इन्वेस्टर्स आ रहे हैं जो कि वहां इन्वेस्ट करना चाहते हैं। उससे क्या होगा? फॉरेन एक्सचेंज आएगा हमारे पास, हमारा रुपया मजबूत होगा। फिर हमने लाहौर में एक डिस्ट्रिक्ट बनाई है, बिजनेस डिस्ट्रिक्ट। हम अंदाजा लगा रहे थे कि उससे 6,000 अरब रुपए की वेल्थ जनरेशन होगी। फिर 2 बड़ी डैम्स बना रहे हैं 50 साल के बाद, बादशाह डैम और ममन डैम। 50 साल के बाद ये 2 बड़ी डैम्स बन रही हैं। ये वेल्थ जनरेट करेंगी क्योंकि इससे हमारा पानी से जो बचेगा, उस पानी से हम फसलें, ज्यादा एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी हमारी। सारा जो हमारा चश्मा राइट बैंक कैनाल का, यहाँ चीफ मिनिस्टर साहब मुझे कहते रहते हैं, उससे कम से कम कोई 3 लाख एकड़ DI खान के अंदर जमीन काश्त हो सकती है। तो उसके लिए तो बड़ी डैम्स, तो वो इनसे वेल्थ जनरेशन होगी।
پھر ہم کنسٹرکشن انڈسٹری کے وہ اس وقت ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری کے ہم وہ انسینٹیوز دے رہے ہیں اور وہ اس لیول کی کنسٹرکشن ہو رہی ہے جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی, کیونکہ ہم نے ان کو انسینٹیوائز کیا, ان کے لیے آسانیاں کی, اپنے لو کاسٹ گھر بنا رہے ہیں, افورڈیبل ہاؤسنگ لوگوں کے لیے. یہ پہلی دفعہ پاکستان میں ہو رہا ہے. تو جیسے جو کنسٹرکشن ہے اس کے ساتھ 30 اور انڈسٹریز جڑی ہوئی ہیں, تو جب کنسٹرکشن چلتی ہے تو 30 اور انڈسٹری چلتی ہے, روزگار بھی ملتا ہے, ویلتھ کریشن بھی ہوتی ہے. اور پھر جو اگلی چیز ہے ٹورزم. ٹورزم ایک ایسی چیز ہے جو اکیلی ٹورزم پاکستان کو اتنا پیسہ لا سکتی ہے فورن ایکسچینج میں, جو ہمارا یہ جو سارے مسئلے ہیں فورن ریزروز کے, یہ سب ختم ہو سکتے ہیں. اور ٹورزم جو اس وقت اندرونی ٹورزم ہے, ڈومیسٹک ٹورزم ہے, وہ پاکستان میں ٹیک آف کر گئی ہے. اب سوات میں تو خیر آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ کتنی ٹورزم ایک پچھلے 2 سالوں میں آئی ہے. کورونا کے باوجود کبھی پاکستان میں اتنی ٹورزم نہیں آئی, اور پہلے تو صرف گرمیوں میں آتی تھی, اب گرمیوں اور سردیوں میں ٹورزم ہے. اس لیے یہ بڑا اچھا آپ نے یہاں ہاسپٹیلٹی کی کلاسز رکھی ہوئی ہیں, بہت امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے, کیونکہ ٹورزم میں ان پہاڑی علاقوں میں, دور دراز علاقوں میں اتنا روزگار ملے گا لوگوں کو. ان کو جانا نہیں, لوگ جاتے ہیں باہر, کوئی کراچی جاتا ہے, کوئی دبئی, کوئی سعودی عربیہ نوکریاں ڈھونڈنے کے لیے. لیکن جب یہ ٹورزم ٹیک آف ہو گئی, یہ سارے علاقے کے اندر لوگوں کو باہر نہیں جانا پڑے گا, کیونکہ جو وہ پیسہ جنریٹ کرتا ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, پاکستان تو کوئی میرے خیال میں 1 یا 2-3 ملین ڈالر بھی نہیں جنریٹ کرتا ٹورزم سے. ملیشیا جس کی صرف سی ٹورزم ہے 20 ارب ڈالر جنریٹ کرتا ہے, 20 ارب ڈالر. ہماری ایکسپورٹس 25-26 ارب ڈالر ہے, تو صرف ٹورزم سے. پھر ترکی 40 ارب ڈالر جنریٹ کرتا ہے ٹورزم سے. سوئٹزرلینڈ 2 فگرز آتی ہیں, 60 ارب سے 80 ارب ڈالر جنریٹ کرتا ہے. اور سوئٹزرلینڈ, ہمارا جو شمالی علاقے ہیں ناردرن ایریاز, وہ آدھے ہیں سوئٹزرلینڈ سے, سوری سوئٹزرلینڈ آدھا ہے ہمارے ناردرن ایریاز سے, دگنا ہے سوئٹزرلینڈ کا سائز. تو ہم اگر اس کو صحیح معنی میں یوٹیلائز کریں, مجھے ایک آسٹریلین نے آ کے کہا کہ جو سکینگ یہاں ادھر ہمارے ناردرن ایریاز میں ہے, وہ کہتا ہے اس نے دنیا میں کہیں نہیں ہے اس طرح کی سکینگ, اور سکینگ کے اوپر ہی سارا جو سوئٹزرلینڈ کا پیسہ بنتا ہی سکینگ کے اوپر ہے. تو ہم صرف ٹورزم کو اب ہم پورا زور لگانے لگے ہیں ٹورزم پہ, اور انشاءاللہ اس کو پوری طرح. اور یہ جو آپ نے ملاکنڈ میں کورسز آف ہاسپٹیلٹی کے رکھے, زبردست کام کیا آپ نے, بیکاز یہ فیوچر ہے اب آگے. پھر جو انڈسٹریلائزیشن, دیکھیں ملک کبھی انڈسٹریلائزیشن کے بغیر نہیں آگے جاتا. سمپل چیز میں آپ کو بتا دوں, اگر آپ نے صرف کپاس اگانی ہے اور یہ دھاگا ایکسپورٹ کر رہے ہیں یا آم ایکسپورٹ کر رہے ہیں, اس سے کبھی ملک ترقی نہیں کرے گا. ہمارے پاس کبھی اتنی دولت نہیں آئے گی. سمپل ہے نا, ایک دکان ہے, ایک دکان آٹا بیچتی ہے, دوسری دکان کمپیوٹر بیچتی ہے. اب سوچو اس کی کیا آمدنی ہے اور اس کی کیا آمدنی ہے. اسی طرح ملک جب وہ ویلیو ایڈ کرتا ہے, جب وہ نالج بیسڈ اکانومی بنا دیتا ہے, اس کی اتنی زیادہ ریٹرنز ہیں کہ وہ ملک اوپر اٹھ جاتا ہے. ملیشیا, جب مہاتر محمد ملیشیا میں آئے ارلی 80s میں, تو ملیشیا صرف ربر اور میرے خیال میں ٹن, یہ 2 ایکسپورٹس تھی اس کی. اس نے آ کے الیکٹرانکس کی پہلے کاٹیج انڈسٹری بنائی, اور وہ آہستہ آہستہ وہی کاٹیج انڈسٹری پوری ان کی الیکٹرانک کی انڈسٹری بن گئی. 80 ارب ڈالر صرف اس کی الیکٹرانک ایکسپورٹس تھی. تو آگے ہم نے جو جانا ہے, ہم نے ٹیکنالوجی اور ٹیکنیکل ایجوکیشن لے کے, اور اپنی انڈسٹری کو اب ہم نے پہلی دفعہ, یہ 1950s میں ہماری انڈسٹری بڑی تیزی سے اوپر جا رہی تھی, بدقسمتی سے 70s میں نیشنلائز کر دی, وہ سارا کچھ رک گیا. اب ہم اس کے بعد پہلی دفعہ پاکستان اپنی انڈسٹری اٹھا رہا ہے. آخر میں جو آپ کو کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں اللہ نے اس ملک کو کسی چیز کی کمی نہیں دی. اس میں اللہ نے اتنی نعمتیں دی ہیں کہ میں حیران ہوں کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں کیا نعمتیں دی ہیں اللہ نے. کوئی بھی نعمت یہاں ہے ہی نہیں جو کہ ہمارے پاس نہیں ہے اللہ کی. صرف مسئلہ یہ ہے
कि हमने अपने अब माइंड चेंज करने हैं। जब मैं कहता हूं ना नया पाकिस्तान, नई सोच चाहिए हमें। वही जो पुरानी घिटी पसी तरीके हमने इख्तियार किए हुए, जो एक और चीज में मिस कर गया, एग्रीकल्चर, इसमें हमारी सारी पुरानी टेक्निक्स हैं। अभी बड़ी अच्छी आपने बात की जैतून की। आप सोचे हम पता नहीं कोई $3 अरब का तेल बाहर से, एडिबल ऑयल हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं। ये मुल्क दुनिया में सबसे ज्यादा जैतून उगा सकता है, क्योंकि मैंने एक्सपर्ट को बनाया कनाडा से, उसने कहा कि जो सारा दरियाए सिंध का जो राइट साइड है उससे बेहतर जैतून उगाने की कोई जगह ही नहीं है। और उसकी कितनी यानी वैल्यू एड जैतून का, जो आप अगर सिर्फ हम एक्सपोर्ट उसकी शुरू कर दें, और यहां पहले तो इंपोर्ट नहीं करनी पड़ेगी और फिर एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और यानी ऐसा दरख्त है जो कम बारिश पे मुश्किल जगह पे उग जाता है, तो उसके ऊपर इंशाल्लाह पूरा जैतून के ऊपर लेके आ रहे हैं। फिर एक एवोकाडो है, मैं सिर्फ आपको मिसालें दे रहा हूं। जो सबसे महंगी सब्जी गिनी जाती है उसको एवोकाडो कहते हैं। इतना बेहतर उगता है हमारे मुल्क में। मैंने अपने इस्लामाबाद में घर में लगाए हैं, वो सर जबरदस्त किस्म के एवोकाडोज हो गए, हमने कभी सोचा ही नहीं। तो मैं सिर्फ आपको ये समझा, थोड़ी जब इंसान मुश्किल में होता है तो फिर आउट ऑफ द बॉक्स सोचता है। वो कहते हैं नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन। जब आपको जरूरत पड़ती है तो फिर इंसान के अंदर बड़ी सलाहियत दिया अल्लाह ने, हम कुछ भी कर सकते हैं। हमारा जो एग्रीकल्चर सेक्टर है इसके ऊपर सिर्फ, और इंशाल्लाह मैं अगले हफ्ते अब एक नई पॉलिसी लेके आ रहा हूं, वो जब मैं अनाउंस करूंगा इंशाल्लाह आप देखेंगे कि एक नई सोच लेके आ रहे हैं एग्रीकल्चर में, बिल्कुल एक मुख्तलिफ किस्म की सोच। और यही सेक्टर इंशाल्लाह हमें अकेला सेक्टर भी उठा सकता है। तो मैं आखिर में फिर से आप सबका शुक्रगुजार हूं और इंशाल्लाह फिर भी आपके पास आऊंगा। शुक्रिया।